हेलो, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? ठीक ठाक और सब खैरियत। अभी मैं आके बैठी, मैंने कहा अपने भाइयों बहनों बेटियों बेटों सबके साथ बैठ के अभी थोड़ी बहुत गपशप भी लगाएं और आपके साथ बैठ के बातें भी करें। आज थोड़ा सा दिल मेरा बोझल भी है। अ, वो भी वजह आपको बताऊंगी कि क्यों मेरा आज दिल बोझल है और मैं क्यों आज थोड़ा सा मुझे सदमा भी हुआ है। खैर, अल्लाह रहम करने वाला है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। और अभी तक अली की तबीयत भी सही नहीं है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। अभी तक वो जैसे बैठता है वो ऐसे बैठ रहा नहीं है, बैठेगा उठेगा। खैर, अभी उसको मैंने दवाएं वगैरह दी हैं, अभी ठीक हो जाएगा। मैंने कहा अभी बैठ के आपसे गपशप लगाएं और आपसे बातें करें। पहले ही मेरी इल्तिजा होती है कि सब्सक्राइब करना और शेयर करना, क्योंकि मेरा चैनल नॉलेज वाला है। वो किस नॉलेज वाला है? वो है एबनॉर्मल बच्चों के लिए और मेंटली रिटायर्ड बच्चों के लिए। मैंने आवाज़ को उठाना कहें कुछ भी कहें, मैंने इनके लिए बनाया, क्योंकि मेरे खुद के घर में आपको पता है, मैं तो अभी आपको सब पता ही है कि बताया है मैंने आपको, मेरे खुद के घर में ऐसे बच्चे। कल मैंने ज़की के बारे में आपको बताया कि ज़कीउल्लाह कैसे हुआ। चलो खैर, अभी वो सारा कुछ आपको मैंने बताया। अभी मैं बता रही थी, फिर जब वो हुआ और ये बीमार होने लगा तो किसी ने कहा इसको दिखाओ, ये करो, पीर मुल्ला के पास ले जाओ। फिर वहाँ लेना, इनके अबू ने कहा चलो चलो चलते हैं, इनको दिखाते हैं, तो हो सकता है अल्लाह पाक रहम करे, ये बिल्कुल ठीक हो जाए। ये बहुत रो रहा था क्योंकि इसको नए नए फिट्स पड़ रहे थे, ये समझ में इसको भी नहीं आ रहा था, बच्चा था, ना ही समझ में हमको आ रहा था कि इसको क्या हुआ है। खैर, फिर गए पीरों के पास, उनके पास गए कि इनको क्या हुआ है। वो कहे जिन्ने भूत है, ये वो है, ये करो, बकरा दो, ये दो, वो दो, फलाना धमाका। हमने कहा नहीं बाबा, बस मैंने अपने हस्बैंड से कहा, आगा से कहा, मैंने कहा बैठ जाओ घर में चुपचाप, और बस इनकी एक ही दो दवाएं हैं जो इनकी फिट्स कम करें। बस इनका डॉक्टर है, वो डॉक्टर को हम दिखाते हैं, वही रूटीन है। जब तक छोटे थे हम ले जाते थे, लेके जाते थे न्यूरोलॉजिस्ट के पास, जो दिमाग के डॉक्टर होते हैं उनके पास हम इनको लेके जाते थे, उनको दिखाते थे। फिर वो जो जो दवाएं होती थी वो देते थे, कहते थे यही बीबी दो दवाएं हैं, आप यही इनको देते आओ, बस इनको फिट्स ना पड़ने दो, फिट्स ना हो। चलो बाबा देते हैं। फिर जो जो दवाएं होती थी वो देते थे, कहते थे यही बीबी दो दवाएं हैं, आप यही इनको देते आओ, बस इनको फिट्स ना पड़ने दो, फिट्स ना हो। चलो बाबा देते हैं। फिर इनके फिट्स अपने, जब ये उम्र में बढ़ने लगे फिर इनके ख़त्म हो गए फिट्स। खैर, आज अद्दी मेरी मासी जो काम करती है वो आई, अद्दी हम उसको बुलाते हैं, वो आई, वो कहने लगी कि यहाँ कोई महिला है गरीबाबाद महल्ले में, मतलब गरीब रहते, उनके कोई दो बच्चे, एक को बुखार हुआ, कोई केयर वगैरह। कहने लगी आपा देखो आपके पास केयर है, आपके बच्चे साफ सुथरे बैठे हैं, वहाँ पे कोई केयर थोड़ी है, वहाँ पे मक्खी है, गंद खाना, ये वो। खैर, और आपा वहाँ पे कोई डॉक्टर वगैरह भी मयसर नहीं है, ना ही कोई दवाएं मयसर है। वो बच्चा बेचारा एक्सपायर हो गया, मर गया। अब मुझे इतना अफसोस हुआ, उस माँ पे क्या बीती होगी। खैर, चलो जो अल्लाह की रज़ा, वो तो चला गया, चले जाने वाला, और अच्छा भी हुआ, उसकी अल्लाह पाक ने माफ़ी कर दी। मगर एक माँ से पूछें तो इसका भी बहुत दुख पड़ता है कि माफ़ी तो हो गई, मगर ये नॉर्मल होते, ये कमाते या लाते या कुछ भी करते, वो तो यही सोचेगी ना वो माँ। तो जैसे हम सोचते हैं कि हमारा बच्चा बड़ा हो, पढ़े और लिखे, उसके बाद कुछ बन जाए, और वो तो सोचते थोड़ा बड़ा होगा तो कमा के लाएगा, मजदूरी करेगा, कुछ भी करेगा, लाएगा। खैर, वो बहुत मेरा दिल बोझल हो गया, और मैं फिर कहने लगी देखो हमारे यहाँ कुछ भी नहीं है। जो डॉक्टर आते हैं बाहर से, सखर तक उनको लाते हैं, और जो भी साहिब हैसियत बच्चे हैं उनको उनका विज़िट करवा के, उनको दिखा के, फिर वो उनको वापस कर देते, कहते हैं यहाँ पे इतना कुछ भी नहीं है, चलो हमने लिखवा दिया आपको ये फलान ये वो। अंग्रेज़ों को जो भी बाहर से डॉक्टर आते हैं उनको कहते हैं।
یہ ہے نا ہمارے ملک میں ہو رہا. اللہ کرے کچھ تو ہو ان بچوں کے لیے. ابھی اسی لیے ہی میں نے کہا کہ میں سامنے آئی, میں نے اپنا چینل اسی وجہ سے ابھی مضبوط, ابھی میں نے یہ چینل اسی وجہ سے بنایا ہے کہ میں آمادہ کر سکوں آپ سب لوگوں کو, جو بھی صاحب عزت ہیں, جو بھی ہیں, وہ میرے ساتھ ہیلپ کریں اور آئیں. ہم خود وہ جگہیں ڈھونڈیں گے جہاں پہ ایسے بچے ہوں گے, ان کو کچھ بھی جو بھی ہماری خدمت ہو سکے گی ہم بھی کریں گے, آپ بھی کیجیے. مگر تب میں کب کروں گی جب آپ میرے ساتھ ہوں گے, اور جب تک آپ مجھے سبسکرائب نہیں کریں گے اور اس پوزیشن پہ نہیں لے کے جائیں گے نا, تب تک ان بچوں کا کچھ نہیں ہوگا. بہت مستی مذاق ہو گیا, ابھی تھوڑا سیریس میں نے ٹاپک لیا. میں نے کہا نہیں, مستی مذاق بھی ہوگا میرے چینل پہ انشاءاللہ, وہ بھی کریں گے, کیوں نہیں کریں گے. مگر پہلے میں اپنے بھائی بہنوں بیٹیوں کو یہ آگاہ کرنا چاہتی ہوں جو مینٹلی ریٹائرڈ بچے ان کے لیے کچھ کرتے ہیں, آئیں ان کے لیے کچھ کریں. ہم سب مل کے جب ایک آواز بنیں گے نا تو ان کے لیے سب کچھ ہوگا. وہ آواز تب بنے گی جب آپ سب میرے ساتھ مل جائیں گے, اور سب میرے بھائی بہن جو بھی مجھے دیکھ رہا ہے, جہاں سے بھی مجھے دیکھ رہا ہے, مجھے سبسکرائب کریں. باہر سے, پاکستان سے, جہاں بھی, مجھے اتنا سبسکرائب کریں جو میں آخری حدوں تک بس ان کے لیے کچھ کر سکوں, اپنے بچوں کے لیے بھی, اپنے بچوں کے لیے بھی, اوروں کے بچوں کے لیے بھی. جو بھی ایسے بچے ان کی کیا ضرورت نہیں ہے, ان کے پیمپر ہیں, ان کی دوائیں ہیں, ہم تو کر سکتے ہیں. وہ تو غریب بیچارے نہیں کر سکتے نا, جو گندے بستروں پہ یا گندی چرپائیوں پہ پڑے, مکھیوں میں پڑے. مجھے پتہ ہے نہیں کرتی ہیں اتنی مائیں کیئر بچوں کی. یہ ہم ہی ہوتے ہیں جو ہمارے ہی گھر ہیں جو صاف ستھرے, اور ہم ان کو سب کچھ میسر کر کے جو بھی صاحب حیثیت ہوتے ہیں وہی کر سکتے ہیں, باقی لوگ نہیں کرتے ہیں. مجھے پتہ ہے لوگوں کا کیسے یہ بچے پڑے رہتے ہیں, بے یار و مددگار بیچاری. آپ نکلیں اور مجھے ضرور دیکھیں میرا یہ چینل, اور اب میری چھوٹی سی ویڈیو ہے, اتنی کوئی بڑی نہیں ہے, نہ ہی کوئی میں اتنی وہ. آپ سنیں گے میری باتیں تو آپ کو اچھی بھی لگیں گی اور آپ کو پسند بھی آئیں گی. ہیں تھوڑی سیڈ باتیں ہیں, مگر یہ بھی ہماری زندگی کا حصہ ہے. خوشیاں بھی ہماری زندگی کا حصہ ہے, وہ خوشیوں والی باتیں بھی ہوگی, کریں گے انشاءاللہ, وہ بھی کرتے ہیں. مگر پہلے آپ کو اس غم سے اور اس سے نجات تبھی ملے گی جب ہم ان بچوں کے لیے کچھ کر سکیں گے. پھر میں خوشی سے آپ کو بتاؤں گی, ہاں میں نے آج یہ کیا. میں نے جب آواز اٹھائی تو مجھے کچھ ملا, اس میں جواب میں مجھے سبسکرائب کیا گیا, مجھے اس لیول تک لایا گیا کہ میں نے ان کے لیے کچھ کیا. 2 گھروں کے لیے کیا, مگر کچھ کیا. مہربانی کریں, سبسکرائب کرنا بالکل نہ چھوڑیں, کمنٹس دینا بالکل نہ چھوڑیں. مجھے کمنٹس دیں, مجھے بتائیں اگر میں غلط ہوں, پھر بھی مجھے بتائیں کہ آپ یہاں غلط تھیں, آپ نے یہ بات غلط کہی. جہاں پہ میں اچھی ہوں تو وہ بھی مجھے اپنی اچھائی بھی بتائیں. یہ شاید اللہ میاں نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں نے یہ چینل بنایا ہے, یا مجھے اللہ میاں نے کہا ہے, بس میرے ذہن میں آیا کہ میں یہ چینل بناؤں. اللہ پاک شاید میری مدد کر دے, اللہ پاک میری مدد کر. ابھی بھی میں اللہ کو التجائیں کرتی ہوں کہ اللہ میری مدد کر, تو ہی رحمین ہے, تو رحم کرنے والا ہے, اور تو میری مدد کر, میں کچھ کر سکوں اپنے بچوں کے لیے اور بچوں کے لیے بھی. جو بھی ایسے بچے ان سب کے لیے آپ ضرور یہ میرا چینل دیکھیے گا, اور سبسکرائب کیجئے, شیئر کیجئے, دیکھیے, فالو کیجئے, بار بار دیکھیے میرے چینل کو. میرا چھوٹی سی باتیں ہیں, یہ چھوٹی سی باتیں دل میں اتاریں, ذہن میں اتاریں. آپ تھوڑی سی محنت کریں گے نا تو انشاءاللہ ہمارا کوئی پاکستانی مینٹلی ریٹائرڈ بچہ ایسا بے یار و مددگار نہیں ہوگا. صاف ستھرے پڑے رہیں گے انشاءاللہ. مجھے آگے لے جانے میں آپ کا ہاتھ ہوگا.